सिकंदर ने नफरत से होंठ सिकोड़े। "हं, क्या आपका महकमा और क्या इसका निजाम। मत भूलिए कि इस वक्त जो आप यहां खड़े मेरा वक्त बर्बाद कर रहे हैं, इसकी इजाजत भी आपको सिर्फ इसी दहशतगर्द की मर्जी से मिली है, वरना मुझे आप ही के कानून ने ये इजाजत दी है कि मैं अपना ये आखिरी वक्त जैसे भी चाहूं सर्व कर सकता हूं। मैंने सोचा कि कोठड़ी में पड़े पड़े बोर होता रहूंगा, चलो कुछ तफरीह ही सही, वरना मैं ना चाहूं तो आप मजीद एक लम्हा भी यहां नहीं ठहर सकते। तो एक दहशतगर्द की आखिरी देन समझकर इस कीमती वक्त की कदर कीजिए। मुझे आपके लेक्चर से कोई दिलचस्पी नहीं है। मैं और इकबाल जेलर दम साधे सिकंदर और राहील साहब के लफ्जों की ये जंग सुन रहे थे। राहील साहब अपनी कुर्सी से उठकर सिकंदर के करीब आ गए और फिर उसकी कुर्सी पर झुककर उसकी आंखों में आंखें डालकर बोले, ठीक कहा तुमने, मुझे मजीद वक्त जाया नहीं करना चाहिए। तुम मुझे सिर्फ इतना बता दो कि तुम्हारी तंजीम ने तुम्हारी फांसी के वक्त मुल्क के किस शहर में और कितने बम धमाके करने का मंसूबा तैयार कर रखा है। राहील का सवाल सुनकर सिकंदर ने एक जोरदार कहका लगाया। ओह, तो आखिरकार दिल की बात जुबान पर आ ही गई। ये आप जैसे सीएसपी अफसर जो चंद किताबों का रट्टा लगाकर मुकाबले का इम्तिहान पास कर लेते हैं, वो आखिर अपने आप को अक्ले कुल क्यों समझने लगते हैं? आप क्या समझते हैं कि आप मेरी मौत से एक रात पहले सिगार की कश लेते हुए आएंगे और मुझसे वो सब जान लेंगे जिसकी खोज में आपका पूरा महकमा जाने कितने बरसों से सरगर्दा है। काश आप लोगों को सीएसपी के बाद आम फहम की भी कुछ ट्रेनिंग दी जाती तो कितना अच्छा होता। राहील साहब ने बहुत सुकून से सिकंदर की सारी तानाजनी बर्दाश्त की। तो गोया तुम्हें मुल्क में लिए जाने वाले मुकाबले के इम्तिहान के तरीक़ाकार से मुतालिक भी कुछ एतराज़ात हैं। जहां तक मैंने तुम्हारा रिकॉर्ड देखा है, मुझे याद पड़ता है कि तुमने भी बीए के बाद सीएसएस के लिए अप्लाई किया था। कहीं तुम्हारी इस तलखी की वजह तुम्हारी अपनी नाकामी तो नहीं? सिकंदर जोर से चिल्लाया। नहीं, मैं नाकाम नहीं हुआ था। तहरीरी इम्तिहान में मेरे बहुत अच्छे नंबर थे, लेकिन जुबानी इम्तिहान लेने वालों को शायद मेरी सूरत पसंद नहीं आई, या फिर उनमें से कोई एक सुबह अपनी बीवी से लड़कर वाइवा लेने आया था। तभी उन्होंने मुझसे कुछ ऐसे गैर मुतालिक और ऊट पटांग सवाल पूछे जिनका ना सर था ना पैर। या फिर शायद जिस एक सीट पर मुझ में और एक वजीर के बेटे में मुकाबला था, उससे मुझसे छीनने के लिए उन्हें मुझसे अफ्रीका के जंगलों में पाए जाने वाले एक खास झींगे की नस्ल बताने जैसे सवालात ही करने चाहिए थे, जिनका मेरे तहरीरी इम्तिहान के मज़ामीन से कतन कोई ताल्लुक ना था। बाकी 150 के करीब उम्मीदवारों में से भी किसी को उस सवाल का जवाब मालूम नहीं था, लेकिन सिर्फ उस वजीर के बेटे को ना सिर्फ झींगे की नस्ल मालूम थी, बल्कि उसने तो झींगे का शजरे नसब भी फरफर बयान कर दिया। नतीजतन वो अगले महीने असिस्टेंट कमिश्नर तैनात हो गया और मेरा नाम कामयाब उम्मीदवारों की फहरिस्त से खारिज। राहील साहब ने फिर से सिगार का लंबा सा कश लिया। हो सकता है तुम्हारे साथ ज्यादती हुई हो, लेकिन तुमने दोबारा कोशिश भी तो नहीं की। यकीन करो, मैं खुद एक गरीब घराने से ताल्लुक रखता हूं और मैं भी इसी निजाम के तहत लिए जाने वाले इम्तिहान के जरिए पास होकर पुलिस में भर्ती हुआ था। तुम्हारी शिकायत अपनी जगह, सिकंदर ने उनकी बात पूरी होने से पहले ही काट दी। मेरी शिकायत अब भी अपनी जगह है। आप खुद ही बताएं कि ये कहां का इंसाफ है कि बरसों मेहनत करने वाले और प्रोफेशनल कॉलेजों से बरसों की पढ़ाई के बाद निकलने वाले डॉक्टर और इंजीनियर तो इस माशरे में मामूली क्लर्कों का दर्जा पाते हैं, जबकि एक सादा बीए पास लड़का
چند مہینوں میں 2-4 کتابیں رٹ کر اعلی افسر بن جاتا ہے اور اپنے رٹے کے بل پر کامیاب ہو کر قوم کی قسمت کے فیصلے کرنے لگتا ہے۔ کبھی ان افسر بن جانے والوں سے بعد میں کسی نے ان مضامین کے بارے میں پوچھنے کی زحمت بھی کی ہے؟ لیکن اگر کوئی پوچھے تو اسے پتا چلے گا کہ ایک لفظ بھی یاد نہیں ہوتا ان افسران بالا کو۔ پھر یہ مقابلے کا امتحان صرف یاداشت اور رٹے کا مقابلہ ہی تو ہوا نا؟ اور ہم غریبوں کا حافظہ تو پہلے ہی فاقوں اور پریشانیوں کی وجہ سے کمزور اور خراب ہو چکا ہوتا ہے۔ سو غریب کا بچہ کلرک پیدا ہوتا ہے اور کلرک ہی مر جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، مقابلے کے امتحان کے طریقہ کار میں کچھ خامیاں ہو سکتی ہیں اور ان خامیوں کو دور کرنے کے لیے بذریعہ قلم جدوجہد بھی کی جا سکتی ہے، لیکن اس کا یہ مطلب تو نہیں کہ ہماری نوجوان نسل بندوق اٹھا کر سڑکوں پر آ جائے، معصوم اور بے گناہ لوگوں کے خون سے ہاتھ رنگنے لگے۔ سکندر نے زور سے سر جھٹکا۔ معصوم اور بے گناہ لوگ؟ غلط فہمی ہے آپ کی۔ میری تنظیم نے آج تک صرف کرپٹ، راشی اور بے ایمان لوگوں کے خلاف ہی ایکشن لیا ہے۔ ہم صرف اس غلیظ معاشرے کی صفائی کر رہے ہیں اور کچھ نہیں۔ اور میرا ضمیر آج پھانسی سے ایک رات قبل بھی بالکل مطمئن ہے کہ میں نے اپنا فرض نبھایا ہے، اور بس۔ راحیل صاحب نے تعصب سے ہاتھ ملے۔ کاش میں اس آخری وقت ہی میں تمہاری آنکھوں پر پڑا یہ پردہ اٹھا پاتا۔ بہرحال میں تمہیں آج رات کا وقت مزید دے رہا ہوں، ایک بار پھر سوچ لو۔ کل کی رات تمہاری زندگی کی آخری رات ہوگی۔ جانے سے پہلے کفارہ ادا کر جاؤ گے تو بہت سوں کا بھلا ہو جائے گا اور شاید تمہاری بخشش پہ۔ راحیل صاحب واپسی کے لیے پلٹے۔ سکندر نے ان کے جاتے جاتے فکرہ کسا۔ اگر آپ کی نظر میں اتنا بڑا گناہ گار ہوں تو پھر یہ بھی جان لیجئے کہ ساری عمر کے گناہ کے داغوں کو یہ ایک آخری سجدہ بھی بھلا کیا دھو پائے گا۔ کم از کم ایسے مشورے دے کر میرے گناہ تو بے لذت نہ کیجئے۔ آپ جس میڈل کی تلاش میں مجھ تک پہنچے ہیں، کم از کم میں اپنے کندھوں پر چڑھ کر آپ کو اس تمغے تک نہیں پہنچنے دوں گا۔ اتنے میں 2 سنتری اندر آ گئے۔ راحیل صاحب گول کمرے سے باہر نکل چکے تھے۔ سنتریوں نے سکندر کو کرسی سے کھولنے سے پہلے بیڑیوں اور ہتکڑیوں میں جکڑ لیا۔ اقبال جیلر اور میں جب گول کمرے کی چھت سے سیڑھیاں اتر کر نیچے آئے تب تک فجر کی اذانیں شروع ہو چکی تھیں۔ نماز کے بعد سلطان بابا چہل قدمی کے لیے باہر نکل گئے اور میں اپنی جلتی آنکھیں لیے کچھ دیر کے لیے کمر ٹکانے کے لیے لیٹ گیا، لیکن بند آنکھوں تلے بھی میں سکندر ہی کا چہرہ دیکھتا رہا اور میرے کانوں میں اس کے سلگتے جملے گونجتے رہے۔ ابھی سورج چڑھے کچھ ہی دیر گزری تھے کہ سنتری نے آ کر مجھے جگا دیا کہ سلطان بابا ناشتے پر میرا انتظار کر رہے ہیں۔ میں نے بامشکل چند گھونٹ چائے حلق سے نیچے اتاری۔ یہ نہ جانے ایک عجیب سی بے چینی کیوں میری رگو پا میں سرایت کرتی جا رہی تھی، جسے کچھ انہونی ہونے والی ہو۔ ناشتے کے فوراً بعد سلطان بابا اٹھ کھڑے ہوئے۔ چلو عبداللہ میاں، ذرا بچی سے مل کر آئیں۔ پہلے تو مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آیا، لیکن اسی لمحے جیلر اقبال کی گاڑی اس احاطے کے باہر آ کر رکی جس میں مجھے اور سلطان بابا کو ٹھہرایا گیا تھا۔ جیلر کچھ عجلت میں دکھائی دے رہا تھا۔ اس نے آتے ہی کہا، میں نے بیوہ سے بات کر لی ہے، اگر آپ لوگ تیار ہیں تو ہم ابھی ریسٹ ہاؤس کے لیے نکل سکتے ہیں۔ تب مجھے سمجھ میں آیا کہ سلطان بابا کی مراد مقتول کی بیوہ سے تھی۔ کچھ ہی دیر بعد ہم ریسٹ ہاؤس کے برآمدے میں بیٹھے اس کا انتظار کر رہے تھے۔ صبح نماز کے وقت بارش کچھ تھم سی گئی تھی، لیکن اس وقت پھر سے ہلکی ہلکی بوندا باندی شروع ہو چکی تھی۔ ریسٹ